आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक और अच्छी सी वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। अच्छा, एक बात मैं आपसे ये कहती चलूँ कि मेरे साथ ये मसला रहेगा कि मैं बहुत कंटिन्यूटी से वीडियो नहीं बना सकूँगी, बट अगर मैंने इस काम का बेड़ा उठाया है तो दिस इज़ माय रिस्पॉन्सिबिलिटी कि मैं अपना वक्त कहीं भी हूँ, मैं पाकिस्तान में हूँ, पाकिस्तान से बाहर हूँ, किसी एक्टिविटी में हूँ, घर में हूँ, कहीं भी हूँ, सो रही हूँ, जाग रही हूँ, दिस इज़ माय रिस्पॉन्सिबिलिटी कि मैं आप तक अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन पहुँचाती रहूँ और आप लोगों को आगाही देती रहूँ। अगर आप लोग मुझसे रब्ता करना चाहते हैं, ऑब्वियसली ये आपका राइट बनता है कि एक रजिस्टर्ड शख्स से रब्ता करना बहुत ज़रूरी होता है। तो tasawwurtravels@gmail.com पे आप मैसेज करके अपनी क्यूरी और अपनी अपॉइंटमेंट बुक करवा सकते हैं और मुझसे वहाँ पे बातचीत भी कर सकते हैं। देन ईमेल एड्रेस जो है मैं वीडियो में या लिंक में शेयर कर दूंगी, तो वो आपके लिए आसानी हो जाएगी। बाकी जो ईमेल पे मैंने क्यों रखा है, इसलिए कि ईमेल जो है वो मैं चेक करती हूँ, बट ये कि मेरे सोशल मीडिया अकाउंट जो है वो मेरे IT डिपार्टमेंट के लोग चलाते हैं, तो इसलिए सम टाइम मुझसे ओवरलुक हो जाते हैं और लोग नाराज़ हो जाते हैं। तो मैं अपने देखने वाले बहुत प्यारे व्यूवर्स को नाराज़ नहीं करना चाहती, क्योंकि आप लोग ही मेरा कुल सरमाया है, हयात है। आपकी दुआएं हैं, आपकी मोहब्बतें हैं, आपका वो बेलौस ट्रस्ट है जिसकी बदौलत आज मैं आप लोगों के पास मौजूद हूँ, खड़ी हूँ। और मेरी भी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा सच पर मबनी बात की जाए। देखिए 100% सच तो कोई भी नहीं बोलता, लेकिन मेरी कोशिश होती है कि जो बात पहुँचाऊँ आप तक वो 100 ना सही तो 90% तो दुरुस्त होनी चाहिए। अब बात करते हैं हम, जहाँ बात चल निकली है तो फिर दूर तलक जाएगी, तो मज़ीद बात को कंटिन्यू करते हैं। यूके के हवाले से मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दे दी कि जनाब यूके में जो है वो किस किस तरह है। अच्छा, यूके में एंट्री वीज़े के हवाले से भी दे दी कि बहुत सारे लोग हमारे नहीं काम कर सकते हैं इस तरह जाकर नर्सिंग का। अच्छा, नर्सिंग को हमने इतना हाईलाइट, मैंने 2018 से सिर्फ नर्सिंग को हाईलाइट किया था। ये तो अभी रिसेंटली मुझे कुछ नए प्रोजेक्ट्स मिलने लगे हैं, लेकिन मैंने सिर्फ नर्सिंग को इसलिए हाईलाइट किया कि नर्सिंग यूके में वो वाहिद शोबा है कि उसमें जो होती है वो जो हेल्थ इंश्योरेंस होती है वो एग्जेम्प्ट होती है, तो वो ना क्लाइंट को पे करनी पड़ती है और ना जो है वो कंपनी को पे करनी पड़ती है। मतलब वहाँ के रूल के मुताबिक वो एग्जेम्प्ट होती है। कम से कम कंपनी पे करे ना करे, आपको नहीं पे करनी पड़ेगी, ठीक है। बाकी अदरवाइज जो ब्रिक्स लगाने वाले जो ईंटें हमारे यहाँ कहते हैं ना, ईंटें लगाने का काम हो गया, जैसे बाइक राइडिंग का काम हो गया, जैसे IT वगैरह हो गया, तो ये एक सो कॉल्ड है, लेकिन इसमें आपने ह्यूज इन्वेस्टमेंट करनी है यहाँ से। रीज़न ये कि एक वैसे ही देखिए 350 पे या 360 पे पाउंड है पाकिस्तान के हिसाब से, तो वो तो वैसे ही महंगा हो जाता है। बट ये कि अब उसमें एडिशनली आपने ये करना हो जाता है कि जी 3 साल का वीज़ा ले रहे हैं तो 3 साल की 1000 पाउंड, 1000 पाउंड, 1000 पाउंड, 1000 पाउंड, यानी 3000 कितने बन गए आपके। तो ये चीज़ आपके लिए बड़ी तकलीफ दे अमल हो जाती है। तो बट अभी जो मुझे जैसे मशरूम, यानी वो समझ लें आप ऑलमोस्ट एग्रीकल्चर का ही वीज़ा हो गया, और इसमें जो है वो पूरे साल तो मशरूम उगता भी नहीं है, तो इसका मतलब आपने उसके बाद एग्रीकल्चर साइड पे जाना है। एग्रीकल्चर वीज़े में ये फ़ायदा है कि आपको मज़ीद कोई काम नहीं भी आता है तो भी आप किसी भी काम में खप सकते हैं। बट ये कि जो फैब्रिकेटर है उनका प्रॉपर हमें वीडियो चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए, वो कोई एरा खैरा नत्थु खैरा नहीं जाना चाहिए, वो काम करने वाला जाना चाहिए। इसी तरह अगर हमें कर्टन सीने वाला चाहिए जो पर्दे सिलाई करते हैं, तो उनके पास एक्सपीरियंस हो, उन्होंने जॉकी मशीन चलाई हो, उन्होंने मोटे पर्दे सिए हों, हमें वही बंदा चाहिए। फिर 1 मिनट की इंग्लिश की इंट्रोडक्शन वो दे सके, ठीक है ना, अपनी कि वो अंग्रेज़ी बोल सकता है। तो ये सब चीज़ें ठीक है, आपके लिए थोड़ा सा तकलीफ दे अमल होता है, लेकिन मैं समझती हूँ कि अगर आपको किसी मुल्क की नेशनैलिटी मिल रही है, वो भी मिल ले रही, समझिए इस वक्त कि वो नेशनैलिटी बांट रहा है, क्योंकि आप लाखों रुपए जाके देते के जाके डन बेस पे आप एंटर होते हैं कनाडा में और यूरोप में, और फिर आगे अपनी ज़िंदगी की गाड़ी खुद चलाते हैं, जबकि यूके में इस वक्त आपको तमाम काम लीगल बेस पे करके दिया जा रहा है। तो मैं समझती हूँ कि ये कोई बुरा सौदा नहीं है पाकिस्तानियों के लिए।
ٹھیک ہو گئی، یوکی کی بات ہو گئی. اب ہم آگے چلتے ہیں رومانیہ کے حوالے سے، جو کہ ہمارا موسٹ ہاٹ ٹاپک رہتا ہے اور ہمیشہ ہی رہا ہے اور الحمدللہ آگے بھی رہے گا. دیکھیے رومانیہ میں مسئلہ یہ آ جاتا ہے کہ رومانیہ میں ہمیں بہت ساری ویکینسیز ملی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ملی ہیں، بٹ رائٹ ناؤ رومانیہ کی بات اگر کرتے ہیں تو رومانیہ میں ہمیں 2021-22 میں ہمیں بڑی اچھی ویکینسیز ملی ہیں، لیکن چونکہ جیسا کہ میں نے اپنی پچھلی کنکلیوڈ ویڈیو میں بتایا آپ لوگوں کو، شاید آپ کو یاد بھی ہو کہ پاکستانی چونکہ اپنی جو ہے نا وہ امیج ہر جگہ خراب کر لیتے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو جو ہے پرابلمز آتی ہیں. تو پرابلمز جب آتی ہیں تو پھر یہ ہوتا ہے کہ پاکستانیوں کو ویزا گرانٹ کرنا، ورک پرمٹ گرانٹ ہے نا، اینڈ دین اس کے بعد ویزا اسٹیمپ ہونے میں وہ یا تو ٹائم لگانے لگتے ہیں تاکہ پاکستانی ہٹ جائیں، یا پھر وہ ریفیوزل ریٹ بڑھا دیتے ہیں تاکہ پاکستانی ہٹ جائیں. دیز آر دا ٹو مین ریزنس کہ وہ پاکستانیوں سے پریشان ہوتے ہیں. جیسا کہ میں پہلے بھی ویڈیو میں کہہ چکی ہوں کہ ایسا نہیں ہے کہ انڈینز نہیں بھاگتے یا فلپینو نہیں بھاگتے وہاں سے، یا ان میں کوئی کرپشن نہیں ہوتا بنگالیوز میں، بٹ ہمارے پاکستانی جو ہیں وہ ذرا عجلت میں ہوتے ہیں، جلد بازی دکھاتے ہیں اور غائب ہو جاتے ہیں، تو جس کی وجہ سے ان کے لیے بہت بڑی پرابلمز کھڑی ہوتی ہیں. باقی کے جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں ان کے لیے جو ہوتے ہیں وہ سیکٹرز جو ہیں وہ بند ہونے لگتے ہیں یا لیٹ ہونے لگتے ہیں یا پریشانیاں کریٹ ہونے لگتی ہیں. الحمدللہ رومانیہ ابھی تک چل رہا ہے، خیر و عافیت سے چل رہا ہے. پاکستان کے ساتھ اس کا ان ریٹن معاہدہ ہے، اور ان ریٹن معاہدے کی وجہ سے رومانیہ دیر ہے سویر ہے، اگر آپ نے کسی رجسٹرڈ بندے کے ساتھ کام کیا ہے تو وہ آگے مین پاور کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہوتا ہے، وہاں کی کمپنیز کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہوتا ہے، وہ دیر ہو سویر ہو آپ کا کام کر کے دے گا. انٹل اور انلیس کہ آپ نے کسی اندیکھے آدمی کے ساتھ رابطہ کر لیا ہے، یا کوئی ایسا شخص ہے جو خود فیل ہو گیا انٹرویو میں، یا ایسا شخص ہے جس کا اپنا ابھی تک انٹرویو کال آئی نہیں ہے اور وہ جو ہے اس نے ایک گروپ بنا لیا، اور گروپ بنا کے اس میں جو ہے وہ انفارمیشن ڈالتا ہے، تو وہ سمجھے کہ وہ اللیگل کام کر رہا ہے، وہ لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے. تو ایسی گمراہی سے بچیے، ٹھیک ہے. آپ میں سے کسی کو کوئی پرابلم ہو تو اسکرین پہ چلنے والے لنک پہ چلنے والے تصور travels@gmail.com TASSAWAR تصور TRAVELS تصور travels@gmail.com. اس پہ آپ میل کر کے اپنی کیوری بتائیے، جینین بات کیجیے گا، ٹھیک ہے. میرے ساتھ کوئی دوستی کر رہے ہیں، کوئی رشتہ داری قائم کر رہے ہیں، ایسا کچھ نہ کیجیے گا. اپنا فائدہ دیکھیے، اپنے لیے جو ہے وہ یہاں سے نکلنے کا جائز راستہ تلاش کیجیے. اچھا، اب اس کے بعد والی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کون سے ویزے پاکستان کے لیے ہوتے ہی نہیں ہیں، جو 100% جو ہے وہ، میں یہ نہیں کہتی کہ آپ کا ایجنٹ آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، بٹ ہوتا یہ ہے کہ اس بیچارے کی اپنی تعلیم نہیں ہوتی ہے. جب اس کی اپنی تعلیم ہی نہیں ہوگی تو اس نے تو آپ کو غلط ہی انفارمیشن پہنچانی ہے نا، اور غلط انفارمیشن کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، اس کا کچھ نہیں جاتا ہے. اس نے اگر کوئی تھوڑے موڑے پیسے لیے ہوتے ہیں وہ تو آپ کو ریٹرن ہو جائیں گے، بٹ آپ کے پاسپورٹ پہ جو ریجیکشن لگتا ہے یا امیگریشن میں جو آپ کا ڈیٹا چلا جاتا ہے وہ آپ کے لیے بہت پریشان کن اور نقصان دہ ثابت ہوتا ہے. لہٰذا ایسے لوگوں سے بچیے، اور اسپیشلی ان لوگوں سے بچیے جو خود رومانیہ نہیں جا سکے اور انہوں نے ایک جو ہے وہ گروپ تیار کر لیا ہے اور بڑی بڑی باتیں وہ پاکستان سے بیٹھ کے جو ہے وہ لوگوں کو بتا رہے ہیں. امید کرتی ہوں آپ کو یہ ویڈیو بھی پسند آئی ہوگی، یہ انفارمیشن بھی پسند آئی ہوگی. آسانیاں بانٹیے، مخلص رہیے، لیگ پولنگ سے بچیے، اچھائی پھیلائیے، اللہ کی سنت پہ عمل کیجیے، اور ایک بار پھر اپنی بہن، اپنی بیٹی تصور ملک کو دعا میں یاد رکھے. جزاک اللہ الخیر.